अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम आपके सामने एक बार फिर तशरीफ़ ला चुके हैं। मेरे साथ बैठे हुए हैं मोहम्मद वलीद वलद अब्दुल रशीद, जो अल्हम्दुलिल्लाह एक होनहार तालिब इल्म हैं, एजुकेटेड जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। आज हम भाई मोहम्मद वलीद साहब से सवाल करेंगे, पूछेंगे कि वो किस वजह से इस तरह के यानी नशे के आदी कैसे हो गए। तो हम पूछना चाहेंगे आपसे वलीद साहब कि आप इतने यानी एजुकेटेड हैं, फिर भी आप किस तरह इस जो ना नशे के आदी हो गए, ज़रा आप हमारे नाजरीन को बता सकते हैं? जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। मैं वलीद अब्दुल रशीद बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ी लिखी फैमिली से बिलोंग करता हूँ और एक अच्छे माशरे का होनहार सदस्य हूँ, एक माशरे का रहने वाला फ़र्द हूँ। लेकिन एक माहौल के तहत इस नशे के ऊपर मैं आमाख्ता हो गया और इस ज़लालत में फंस गया, तो जिसकी वजह से मुझे बहुत सी मुश्किलात और बहुत सी ऐसी मुश्किलात का सामना करना पड़ा जो मैं ना सोचते हुए भी मुझे उनका सामना करना पड़ा और मज़ीद ज़लालत की दलदल में धंसता गया सिर्फ इस नशे की आदत। बकाया अल्हम्दुलिल्लाह काम के लिहाज से भी मैं पढ़ा लिखा था और काम करता था अपना, लेकिन जैसे जैसे मेरे काम बढ़ते गए और मेरे पास पैसों की इजाफ़ा हो गया या ज़्यादा होने लग गए, तो मेरा माहौल चेंज होने लग गया और मैं बुरी संगत का आदी हो गया, बुरे माहौल का आदी होने लग गया, जिसकी वजह से मेरा मेरी जिसामत भी ख़राब हो गई और मेरे रवैये, मेरे आदतें वगैरह सब मेरे ख़राब हो गए। मेरी रिश्तेदारी से सबसे मेरी दूरी इख्तियार हो गई सिर्फ इस नशे की वजह से। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप तकरीबन यहाँ 3 महीने से रह रहे हैं और यहाँ जो है ना जिस तरह माहौल आपको दिया गया, उम्मीद है कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह आपने कहा कि आप रिश्तेदारों से भी दूर हो गए इस नशे की वजह से, पूरी फैमिली आपको छोड़ बैठे, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे ने आपको जोड़ा आपके रिश्तेदारों से, आपकी मुलाकातें आ रही है? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अभी जिस हाल से मैं गुज़र रहा हूँ और जिस हालात से मैं गुज़र रहा हूँ और जो मेरा माजी में जो हालात थे, जो मेरे मामलात थे कि कोई मुझसे बात करना भी पसंद नहीं करता था और कोई अपने घर में बुलाना भी मुझे पसंद नहीं करता, लेकिन अभी जिस तरह मैं इलाज पे आया हूँ और यहाँ एक मदरसे की तालीम पे आया हूँ और एक तालीमी इदारा है ये, तो मेरी फुप्पी लोग, मेरे रिश्तेदार वगैरह जो मेरे अजीज़ अक़ारिब हैं मुझसे रब्ता भी करते हैं, फ़ोन पे भी बात होती है। मेरे वालिदैन, मेरी बहन भाई वो भी मुझसे मिलने के लिए आते हैं और बड़ा खुश होते हैं मुझे इदारे में देख के, और मेरी सेहत भी बहाली होती जा रही है और मैं जिस तरह मेरी सेहत बहाल हो रही है वो मुझे देख के और ज़्यादा खुश हो रहा है कि मैं अभी अच्छा होता जा रहा हूँ सिर्फ इस इदारे की बदौलत मेरे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका मैं ऐनी इस बात का शाहिद हूँ। भाई वलीद साहब जब आए थे काफ़ी कमज़ोर थे, बिल्कुल ज़हनी तौर पे भी जो है ना बिल्कुल वो थे, ज़हनी तौर पे भी बिल्कुल जो है ना खामोश थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके सामने हैं। भाई वलीद 3 महीने से इदारे में ज़ेर इलाज हैं और काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिव हो चुके हैं। एक और आपके सामने ये बात इजाफा करना चाहूँ कि ये एक ऐसे फैमिली से हैं, इनके घर में 3 अफराद, जी इनके 3 अफराद, 3 भाई ये इस तरह के जो है ना बुरे नशे के यानी नशे के आदी हैं। तो क्या आप पैगाम देंगे अपने दूसरे भाइयों के कि वो भी यहाँ आए और यहाँ से सेहतयाब हो? मेरा तो दोस्तों और साथियों को यही पैगाम है कि नशे से इंसान की ज़िंदगी ख़त्म होती है, बर्बाद होती है, नशे से ज़िंदगी बनती नहीं है। और ऐसे जो मेरे साथी जो इस नशे में फंसे हुए हैं, इस दलदल में फंसे हुए हैं, उस नशे को छोड़ के अपनी बहाली वाली ज़िंदगी में आने की कोशिश करें। और जो बहाली की ज़िंदगी में इंसान के लिए अल्लाह ने नेमतें और ख़ुशी रखी हुई है वो हम लोग सोच नहीं सकते। हमारी बहाली की सबसे पहली खुशी यही है कि हम इधर इलाज गाह में आए हुए हैं और इलाज कर रहे हैं। हमारे माँ बाप हमें पूछे, जो कि हमें घर पे पूछते भी नहीं थे, अभी हमारी पूछ के लिए भी आ रहे हैं, हमारी दुख दाल के लिए भी आ रहे हैं। जिस टाइम अगर हमें कोई तकलीफ होती है हम इदारे वाले को कहते हैं। अच्छा, इदारा आपके साथ आपके इलाज में क्या क्या ताउन कर रहे हैं वो आप ज़रा जिक्र कर दें नाज़रीन को।
الحمدللہ ادارہ ہمارا تعاون ہے. اگر ہمیں کوئی مسئلہ ہے یا کوئی پریشانی ہے، ہم ادارے کے جو فرد ہیں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، مولوی عین الدین صاحب ہمارے ایک ادارے کے بڑے ہیں، سرپرست بھی ہیں. ہمیں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہم ان استادوں کی نسبت ہم انہیں بول کے ان سے آگاہی لے لیتے اور ان سے مدد طلب کرتے ہیں ہمیں کوئی بیماری وغیرہ ہوتی ہے. الحمدللہ. اچھا، آپ جیسے کہ آپ الحمدللہ ادارے میں رہ رہے ہیں اور یہاں ہمارے سرپرست اعلیٰ حضرت خادم انسانیت سماجی رہنما حضرت مفتی محمد داؤد صاحب جو اس ادارے کے سرپرست اعلیٰ ہیں، تو ان کی اس اقدام کو، اس سوچ کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ الحمدللہ بہت پیاری مفتی صاحب کی سوچ ہے، اور ایک ایسی سوچ لے کے اٹھے ہیں کہ آج سے پہلے ایسا یہ میں تو سوچتا ہوں کہ یہ بہت پیارا ادارہ اور بہت اچھا ادارہ ہے. کس لیے کہ بہت سے ہمارے جو پہلے والے وقت میں جو ایسے نوجوان جو بوڑھے ہو چکے ہیں، جنہوں نے تعلیم حاصل نہیں کی، مذہبی تعلیم، تو وہ ان کو ادھر میسر ہو رہی ہے. ان کی نمازیں درست ہو رہی ہے، ان کو تہجد میں پڑھائی جا رہی ہے اور ان کی نمازیں درست کیے جا رہے ہیں، ان کے ذکر اذکار درست کیے جا رہے ہیں. ان کا رہن سہن، ان کا کھانے پینے کا طریقہ، ان کے سونے کا، جو ہمارے باہر روٹین ہماری خراب ہو گئی ہے، وہ روٹین کے مطابق ہمیں ادھر لایا جا رہا ہے. تو میں مفتی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس نعمت سے ہمیں نوازا اور ہمارے جو رویے، ہماری عادتیں ہماری درست کی انہوں نے. الحمدللہ. الحمدللہ. ناظرین، آپ نے سنا ہمارے بھائی ولی صاحب کے جو ہے نا اظہار معافی ضمیر آپ کے سامنے ہیں. الحمدللہ ہم آپ کی اس صحت یابی کو خیر مقدم کرتے ہیں. جزاک اللہ. اور ناظرین، میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہوں گا، ادارے کا منشور اور مقصد یہی ہے. حضرت مفتی صاحب فرماتے ہیں کہ ہمارا مقصد یعنی کہ اپنے شاگردوں کو ہم صرف اور صرف کوئی مال و دولت نہیں دیتے ہیں. ہمارا مقصد اپنے شاگردوں کو کیا دینا؟ ایک نظریہ دینا، ایک سوچ دینا اور راستہ دکھانا. تو انشاءاللہ آپ خود بخود کامیاب ہو جائیں گے. آپ خود بخود کامیاب ہو جائیں گے. جب آپ کو ایک نظریہ اور سوچ دیا جاتا ہے تو الحمدللہ انسان خود بخود وہ کامیاب ہو جاتا ہے. تو میں تمام ناظرین کو یہ دعوت دینا چاہوں گا کہ یہ ادارہ انسانی خدمت کے لیے، جو بے سہارا لوگ جو روڈوں میں پڑے رہتے ہیں، جو منشیات کے عادی ہوتے ہیں، جو پھر معاشرے کے لیے، ماحول کے لیے مضر ہو جاتے ہیں، تو ایسے افراد کو ادارہ حاضہ خادم انسانیت حضرت مفتی محمد داؤد صاحب اپنے گود لیتے ہیں الحمدللہ، اور ان کی تربیت کرتے ہیں، ان کی اصلاح کے لیے ان کو فزیکلی، ان کو مینٹلی تیار کرتے ہیں، ان کے علاج وغیرہ. تو الحمدللہ ادارہ حاضہ میں مختلف قسم کے انواع کی جو ہے نا میڈیکل کے معاملات میں بھی خدمات کی ضرورت ہے، تعاون کی ضرورت ہے، اور ان کے کھانے پینے کے لیے جو اشیاء خوردونوش ہے اس کی بھی تعاون کی ضرورت ہے. اور اسی طرح ان کے جگہوں، ان کی رہائش کے لیے ادارے کو جگہ کی ضرورت ہے، ادارے کو تعمیر کی ضرورت ہے رہائش کے لیے. تو میں اس ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہوں گا، تو آپ اپنے پیاروں کے لیے، آپ اپنے اس وطن کے لیے، آپ اپنے مستقبل کے لیے، وطن کے مستقبل کے بچوں کے لیے، ان کے لیے سہارا بنیں اور حسب توفیق، حسب استطاعت ادارے کے ساتھ تعاون کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ صدقہ میں سے ایک صدقہ یہ بھی ہے کہ جو بچھڑے ہوئے کو ملائے. یہ سب بچھڑے ہوئے ہیں، ان سے والدین نے بھی ان سے کنارہ کشی اختیار کی، ان سے ان کے ماں باپ نے بھی، ان کے بھائی بہنوں نے بھی، معاشرے نے بھی، یہ پلوں کے نیچے گئے. تو الحمدللہ یہ دین کی برکت سے اور حضرت مفتی صاحب کی جو سوچ ہے، ان کو لانا، مسجدوں میں لانا، ان کو سوسائٹی کا حصہ بنانا، ان کو معاشرے کے ایک فرد بنانا، بہترین فرد بنانا، تو یہ ہمارے مستقبل ہیں. آئیں ہم اپنی مستقبل، اپنی وطن کی مستقبل اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ادارہ انسداد و منشیات علی میموریل کے ساتھ تعاون کریں. ہر جنس، ہر زر کے اعتبار سے جو آپ کے بس میں ہیں، ادارہ آپ کے سامنے ہے، خدمات ان کے سامنے ہیں. الحمدللہ آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں ادارے میں، آپ آ بھی سکتے ہیں، آ کے اپنے تجربات بھی شیئر کر سکتے ہیں اور اپنی خدمات بھی شیئر کر سکتے ہیں. تو میں اللہ ہم اور آپ سب کو، سامعین کو، ناظرین کو
اپنے بچوں پہ اپنے اولاد پہ توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبيل الدموع سبيل مريح